बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बड़ी अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर आपको देने जा रहे हैं कि लद्दाख में भारतीय फ़ौज के हाथ से मामलात निकल गए हैं। एक बड़ा हमला किया गया है और इस हमले के अंदर मुतअद्दिद भारतीय फ़ौजियों के हलाक और ज़ख्मी होने की इत्तलात आ रही हैं, जबकि नाज़रीन पुरतशद्दुद एहतजाज भी शुरू हो चुके हैं, जिसमें भारत की मोदी सरकार के लिए एक नया चैलेंज खड़ा हो गया। इसकी तमाम तर डिटेल्स आपके साथ शेयर करेंगे और भारतीय हुकूमत की जानिब से बड़े पैमाने पे वहाँ पे हमला शुरू कर दिया गया है, इसकी भी तफसीलात आप जानेंगे। जबकि नाज़रीन, डेरा इस्माइल खान में जो भारतीय स्पॉन्सर्ड दहशत गर्द हैं उनके परखच्चे उड़ा दिए गए हैं। मुकामी जो लोग हैं वो भी दहशत गर्दों के खिलाफ हथियारबंद खड़े हो गए हैं। इसकी तमाम तर तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त आपको बताते चलें कि भारत के जो अहम तरीन इलाके भारतीय कंट्रोल के अंदर हैं वहाँ पे हालात बहुत ज़्यादा भारतीय फ़ौज के लिए ख़राब हो रहे हैं और उसकी वजह भारत की जानिब से जो गैर कानूनी तौर पे जो वहाँ पे कानून गैर कानूनी तौर पे जो एक्शन लिया जाता है, जिस तरह से मकबूजा जम्मू कश्मीर के अंदर इन्होंने आर्टिकल 370-35A को यकतरफा तौर पे ख़त्म करके रियासत को जो है जो एक मुतनाज़ी थी उसको बाकायदा तौर पे ज़म कर लिया और इसके अलावा वहाँ पे जो गैर कानूनी तौर पे आबादकारियाँ हैं वो तमाम तर चीज़ें बिल्कुल नाज़रीन वही तरीक़ाकार जो कि इसराइल जो है वो फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ इस्तेमाल करता है, बिल्कुल यही कुछ जो है वो कश्मीर के अंदर, लद्दाख के अंदर, अरुणाचल प्रदेश के अंदर ये सब कुछ जो है वो भारत कर रहा है। नाज़रीन, कश्मीरियों की जानिब से भी भारतीय फ़ौज के ऊपर हमलों का सिलसिला जारी है, लेकिन नाज़रीन इस वक्त लद्दाख जो है वो हाथ से भारत के निकल रहा है। नाज़रीन, लद्दाख पर आपको पता पहले ही जो दावा है वो चाइना का है और चाइना ने अभी रिसेंटली भारत की हुकूमत जब नरेंद्र मोदी ने वहाँ पे दौरा किया तो उससे पहले सजेशन दी थी कि अगर तुम जिंदा रहना चाहते हो, अगर भारत चाहता है कि वो अपनी इस पोजीशन के अंदर रहे तो चाइना के जो इलाके हैं वो उनको शराफत के साथ वापस कर दे, तो खुल के ट्रेड भी करे और सारे मामलात हम लेके चलते हैं। तो अब नाज़रीन लद्दाख के अंदर जो है वो एक बहुत बड़ी एहतजाज की लहर बल्कि मुसल्लह तसादुम जो है वो शुरू हो चुका है। आज नाज़रीन CPR का जो इनका ऑफिस CPRF का वहाँ पर हमला किया गया है और उस हमले के अंदर नाज़रीन बताया जा रहा है कि जो भारतीय जो फ़ौज है उसकी गाड़ियों को आग लगा दी गई, BJP का दफ्तर है उसको जला दिया गया, यहाँ तक कि नाज़रीन पुलिस स्टेशन जो हैं उनको नजर आतिश कर दिया गया। हालात इनके काबू से बाहर होते जा रहे हैं। वहाँ पे एहतजाज के ऊपर गोलियां चलाई गई और उसमें 4 अफराद जो हैं वो हलाक हुए हैं और 70 से ज़्यादा ज़ख्मी होने की इत्तलात मिल रही हैं। नाज़रीन, भारत इस वक्त इस पूरे मामले का इल्ज़ाम जो है वो पाकिस्तान और चाइना पर लगा रहा है कि ये पाकिस्तान और चाइना की प्रॉक्सीज़ हैं, जो पाकिस्तान यहाँ पे और चाइना यहाँ पे ये प्रॉक्सी वार करवा रहा है और इसके पीछे पूरे मामले के पीछे पाकिस्तान और चाइना है। नाज़रीन, भारत की तान जो है वो आज आकर पाकिस्तान पर टूटती है। कोई भी इसके अंदरूनी मसाइल होते हैं, अंदरूनी मामलात होते हैं, उनका इल्ज़ाम इसने पाकिस्तान पे आयद करना होता है। ये इसकी एक नेचर का हिस्सा बन चुका है, ख़ास तौर पे ये मोदी सरकार की, कि हमने हर चीज़ का इल्ज़ाम पाकिस्तान पे आयद करना है। और अब जो है वो नाज़रीन वहाँ पे जो सूरत हाल पैदा हो चुकी है वो काफ़ी ज़्यादा आउट ऑफ कंट्रोल होती जा रही है। बताया जा रहा है नाज़रीन के मुतअद्दिद भारतीय फौजी जो हैं वो हलाक और ज़ख्मी हुए हैं। जो व्हीकल को आग लगाई गई उसको मुकम्मल तौर पे तबाह कर दिया गया। इसके अलावा नाज़रीन वहाँ पे जो उनकी जानिब से जो मुतालबात इस वक्त किए जा रहे हैं वो उसको एक खुद मुख्तार रियासत का दर्जा देने की इस वक्त डिमांड की जा रही है। उन्होंने कहा जी हमारा अपना जो है जिस तरह से CSS पाकिस्तान के अंदर इसी तरह से वो कहते हैं हमारा अपना निज़ाम हो, हमारी अपनी हुकूमत हो और जो मरकज़ी हुकूमत है उसके अंदर हमारी नुमाइंदगी हो। और दूसरा उन्होंने कहा कि इस वक्त डिमांड कर रहे हैं कि हमारे मुकामी लोगों को यहाँ पे नौकरियाँ मिलनी चाहिए। अमूमन भारत ये करता है कि आबादी का तनासुब जो है उसको तब्दील करने के लिए हिंदुओं को और मुख्तलिफ इलाकों से आए हुए जो लोग हैं उनको वहाँ पे आबाद करता है। जिस तरह से कश्मीर के अंदर इन्होंने किया, बिल्कुल इसी तरह से ये लद्दाख के अंदर करना चाह रहे हैं। लेकिन वहाँ पे इस वक्त नाज़रीन मुसल्लह जदोजहद शुरू हो चुकी है। नाज़रीन, दूसरी जानिब जो इस वक्त कोलगाम का इलाका है वहाँ पे भारतीय फ़ौज के ऊपर एक बड़ा हमला हुआ है जिसमें मुतअद्दिद भारतीय फ़ौजियों की हलाकत की तस्दीक की गई है।
اور کشمیری مجاہدین کی جانب سے کہا گیا ہے کہ اب یہ جو آزادی کی تحریک ہے یہ کسی سائڈ پہ لگے گی اور انشاءاللہ یہ مقبوضہ کشمیر اب انشاءاللہ ایک آزاد اور خود مختار جو ہے وہ ملک کے طور پہ سامنے آئے گا۔ ناظرین، 2 دن پہلے آپ کو پتا ہے کہ جو بھارت کے وزیر دفاع راج ناتھ سنگھ ہے اس کی جانب سے کہا گیا تھا کہ ہمیں آزاد کشمیر پر حملہ کرنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے، اب یہ کام خود ہی ہو جائے گا۔ تو اس کا مطلب آپ سمجھ سکتے ہیں کہ واضح طور پہ پاکستان کے اندر جو اندرونی معاملات کے اندر مداخلت کرنے کی تصدیق اس معاملے سے ہو چکی ہے، اور جس طرح سے ناظرین مظفر آباد کے اندر مظاہرے اور دیگر جو چیزیں اس وقت ہو رہی ہیں اس کے پیچھے اگر آپ دیکھیں تو ان شورشوں کے پیچھے آپ کو بھارت کا ہاتھ نظر آئے گا۔ بھارتی فنڈنگ سے پاکستان کے خلاف بھونکنے اور بکواس کرنے والوں کے خلاف کارروائی کا سلسلہ بھی جاری ہے، لیکن بھارت جو کچھ سمجھ رہا ہے کہ جو کچھ وہ دوسرے ممالک کے اندر کرتا ہے وہی کچھ اس کے اپنے ملک کے اندر ہو رہا ہے، دوسرا ملک کروا رہا ہے۔ تو ایکچولی ناظرین بھارت کو وہ کہتے ہیں کہ چور کی داڑھی میں تنکا والا حساب ہے کہ جو کچھ یہ خود کرتا ہے اسے یہی نظر آتا ہے جی کہ یہ اس وقت پاکستان کروا رہا ہے، یہ چائنا کروا رہا ہے۔ تو اس وقت ناظرین بھارت بری طرح سے پھنس چکا ہے، جو 7 سسٹر ریاستیں ہیں وہاں پر آزادی پسند تحریکیں وہ زور پکڑ رہی ہیں، بھارتی فوج کو ناقابل تلافی نقصان اٹھانا پڑ رہا ہے، اور مودی سرکار کے اوپر اس وقت جو بھارتی میڈیا ہے، گودی میڈیا کے علاوہ، وہ اس وقت بھرپور طریقے سے تپا ہوا ہے کہ آخر اس نے اس طرح کے سٹیپس لیے ہیں جس کی وجہ سے پاکستان پوری دنیا کے اندر پرومیننٹ اور بھارت جو ہے وہ اس وقت آئسولیٹ ہو چکا ہے۔ یہ ناظرین تازہ ترین اپڈیٹ۔ دوسری جانب بھارت کے جو 65 دہشت گرد ہیں پاکستان کے اندر، وہ بلوچستان کا علاقہ ہو، جو خیبر پختونخوا کے علاقے ہوں، جنوبی وزیرستان کے علاقے، جہاں جہاں پہ بھی یہ پاکستان کے خلاف کارروائیاں کریں ناظرین، ان میں سے بڑی تعداد جہنم واصل ہو رہی ہے۔ اب ناظرین جو سب سے بڑی اور پازیٹیو چیز ہے وہ مقامی افراد جو ہیں ان دہشت گردوں کے خلاف اٹھ کھڑے ہوئے ہیں، چونکہ ان علاقوں کے اندر موسٹلی لوگ جو ہے وہ قبائلی سسٹم کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں اور وہاں پہ اسلحہ اور ان کے پاس موجود ہوتا ہے اور اپنی حفاظت کی غرض سے۔ تو اب جو ہے انہوں نے 2 دن پہلے بھی ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ نوجوانوں کو اغوا کرنے کی کوشش کی گئی لکی مروت کے گاؤں سے، تو دہشت گردوں نے پورے گاؤں پہ دھاوا بولا، مقامی لوگوں نے فوج کے پہنچنے تک بڑی تعداد جو ہے وہ دہشت گردوں کی اس کو بھگا بھی دیا تھا، اور بڑی تعداد جو ہے وہ زخمی بھی تھی، اور باقیوں کا جو پتہ ہے وہ صاف آ کے افواج پاکستان نے کیا۔ تو یہ ناظرین کچھ اپڈیٹ پہلے چل رہی تھی، اور آج ناظرین جو ڈیرہ اسماعیل خان ہے وہاں پہ دہشت گردوں کی جانب سے ایک بہت بڑی کارروائی کرنے کی پلاننگ کی جا رہی تھی، جس میں پاکستان کی مسلح افواج نے ایک انٹیلیجنس بیس آپریشن کر کے 13 دہشت گردوں کو جہنم واصل کیا ہے۔ یہ 13 دہشت گرد ناظرین اس وقت افغانستان سے پاکستان میں گھسے تھے، اور بڑی تعداد اس میں افغانیوں کی ہے۔ بار بار پاکستان بتا رہا ہے کہ افغانستان کی جو قیادت ہے اس وقت وہ اپنے تمام وعدے وعید بھول چکی ہے، کہ دوحہ معاہدے کے تحت انہوں نے قرآن پہ ہاتھ رکھ کے قسم کھائی تھی کہ افغانستان کی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہیں ہوگی، لیکن آج جو ہے یہ دہشت گردوں کے سہولت کار اور دہشت گردوں کے ہمنوا بنے ہوئے ہیں۔ تو پاکستان نے بھی اب ناظرین ان سے بالکل آنکھیں پھیر لی ہیں، پیچھے ہٹ گیا پاکستان۔ اب جو امریکہ ہے اس کو بڑا گولڈن چانس ملا کہ وہ اپنے جو ان کے خلاف مخالف گروپ ہیں اب ان کو ساتھ ملا کے افغان طالبان کی حکومت کا جو تختہ ہے وہ پلٹنے جا رہے ہیں۔ تو ناظرین اگر پاکستان کے خلاف یہ کریں گے تو ڈیفینیٹلی اب نہ چائنا ان کے پاس ساتھ ہے، نہ ایران ہے، نہ پاکستان ہے۔ تو یہ جو کہتے تھے کہ ہم نے سپر پاورز کو شکست دی تھی تو 2 سپر پاورز کو ہم نے یہ کر دیا تو وہ کر دیا، اب پتہ چلے گا کہ کس طرح سے جنگیں ان ہمسایہ ممالک کی مدد کے بغیر لڑی جاتی ہیں۔ تو یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہیں تمام صورتحال کے بارے میں۔ آپ کا کیا کہنا ہے کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ وارث۔